बहुत सारे बड़े बड़े लोगों का पैसा लगा हुआ है। पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की हिस्ट्री में इस तरह के बहुत कम ड्रामास बनते हैं जिस तरह से ड्रामा सीरियल अखाड़ा बनाया गया है। इसमें इतनी गलतियां मौजूद हैं और इतना ज़्यादा स्क्रिप्ट को ख़राब किया गया है। अच्छे खासे परफॉर्मेंस करने वाले लोग इस ड्रामा में आकर इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देने के बावजूद भी कुछ ख़ास नज़र नहीं आ रहे और ना ही उनकी परफॉर्मेंस में कुछ जान नज़र आती है, क्योंकि स्क्रिप्ट में इतनी सारी गलतियां मौजूद हैं। आज हम उन्हीं सब गलतियों के बारे में बात करेंगे और ड्रामा सीरियल अखाड़ा के एपिसोड 23 को, जिसमें इतनी सारी गलतियां देखने के बाद मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाई जाए और आप सबके सामने लाई जाए। ड्रामा सीरियल अखाड़ा को जो लोग फॉलो कर रहे हैं उनको ये बात तो पता होगी कि दिलशेर की एक भाभी है। अब यहाँ पर आकर वो चाहती है कि दिलशेर जिसने उसके शोहर को मरवाया था उससे बदला ले और उसके बेटे से बदला ले। पिछले दिनों ये दिखाया गया था कि जी दिलशेर थोड़ा सा शरीफ होना शुरू हो गया और उसके बाद हाजरा ने कुछ इस तरह की हरकतें करना शुरू की थी, जिसके बाद दिलशेर दोबारा से गुस्से में आए और शराफत की ज़िंदगी को छोड़कर फिर से एक बार गुंडागर्दी की ज़िंदगी में निकले और फिर रियासत अली और उसके बेटे से हाजरा के शोहर का बदला ले। लेकिन इससे पहले कि हाजरा दिलशेर को भड़काती और बदला लेने के लिए मजबूर करती, उससे पहले ही दिलशेर खुद से बदला लेने के लिए तैयार हो चुका था और लगातार उस दिन से एक्सरसाइजेज वगैरह कर रहा है और बदले की तैयारी में है, मुख्तलिफ जगहों पर लड़ता भी है। रियासत अली को जाकर उसने जलसे के दौरान मुँह काला कर दिया और बेइज्जत कर दिया। इतनी सारी होने के बावजूद हाजरा दिलशेर को भड़काते भड़काते इतना अंधा हो चुकी है कि उसको अब ये याद ही नहीं है कि दिलशेर तो भड़क कर बैठा है और बाकायदा तौर पर लड़ाई की तैयारी में है। जो दिखाया गया ना कि जी वो दिलशेर को भड़काना चाहती है, सब की सब आड़ है, वो अपने शौक इसमें पूरे कर रही है, यही नजर आ रहा है फिलहाल। तो अब यहाँ पर जाहिर सी बात है कि स्क्रिप्ट की ही फॉल्ट मैं कहूँगा। अगर वाकई में इस तरह का सीन कुछ दिखाना था तो फिर कुछ इस तरीके से इस सीन को बनाना चाहिए था कि वाकई हमें फील भी होता। अभी देखने के बाद तो यही फील हो रहा है जी कि दिलशेर अपनी जगह पर लड़ाई के लिए तैयार है, लेकिन हाजरा उसको लड़ाई के लिए तैयार करने के बहाने से किसी दूसरे बंदे के साथ अपना चक्कर भी चला रही है और शुगल मेला उसने लगाया हुआ है अपनी जगह पर। हालांकि पाक दामन उसको दिखाया जाएगा आने वाले एपिसोड्स के अंदर। रियासत अली के हवाले से दिखाया गया कि रियासत अली ने लाहौर में आकर, शहर में आकर इलेक्शन लड़ने का फैसला किया, सियासत में आने का फैसला किया। सबसे पहले तो मैं उसके इस फैसले पर बड़ा हैरान हुआ कि जी उसने फैसला कर लिया और उसके बाद वो जब निकला तो जाकर वो एक झंडी लगा कर आया किसी पार्टी की, मतलब कि पार्टी की नुमाइंदगी भी उसने ले ली। उसके बाद रियासत अली को उस पार्टी की तरफ से इतनी जल्दी मतलब कि चंद ही दिनों में टिकट भी मिल गया। बेशक वो पैसे वाला है, लेकिन क्या लाहौर में या किसी भी शहर में पैसे वालों की कमी है जो किसी पार्टी का टिकट लेने के लिए बैठे होते हैं? तो कितनी फजूल बात दिखाई गई है कि जी एक शख्स कल उठ कर आया और आज उसने टिकट ले लिया है। अच्छा जी, फिर उसके बाद वो पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ना शुरू करता है और इतना मजबूत कैंडिडेट बन जाता है कि वो इलेक्शन जीत भी जाता है। उसके मुकाबले में दिखाया गया है कि हाकिम पहलवान को भी जोश आता है और इलेक्शन में खड़ा हो जाता है वो। हालांकि एक जूते बेचने वाला शख्स दिखाया गया है। एक तरफ तो वो जूते बेच रहा था, आकर इतना वो पैसे के लिए और बाकी चीज़ों के लिए मजबूर था और एकदम से उसने इलेक्शन लड़ने का फैसला कर दिया और इलेक्शन लड़ने के बाद वो इलेक्शन हार भी गया। एक तो पहले तो इलेक्शन कैंपेन चलाई, कुछ ही दिनों में इलेक्शन भी हो गए। इलेक्शन कैसे हुए वो सीन ही गायब कर दिया गया। उसके बाद चलो जी मान लेते हैं कि करवा दिए गए होंगे किसी तरीके से खुफिया इलेक्शन, लेकिन उसके बाद इलेक्शन जीत गया रियासत अली और रियासत अली को कहीं रातों रात ही या सुबह के वक्त ही जो है वो मिनिस्ट्री भी दे दी गई। अच्छा, ये बड़ी अजीब सी बात है कि एक शख्स पहली दफ़ा शहर में आया, उसके बाद उसको 2-4 दिन या चंद दिनों के अंदर उसको एक पार्टी से टिकट मिल जाता है। फिर उसके बाद उसको जैसी वो इलेक्शन जीतता है तो उसको मिनिस्ट्री मिल जाती है। और एक और मज़े की बात आपको बताता हूँ यहाँ पर, जब रियासत अली का होने वाला समधी उसके पास आता है और उससे बात करता है जी कि आपने स्पोर्ट्स की मिनिस्ट्री क्यों ले ली, तो रियासत अली उसको आगे से कहता है जी कि स्पोर्ट्स में हमारा बड़ा फ़ायदा है और ये वो। हालांकि उसके वो गिला कर रहा होता है जी कि आपको टेक्सटाइल की मिनिस्ट्री लेनी चाहिए थी। और इस बात पर वो शख्स जो कि इतना पढ़ा लिखा और एक पैसे वाला शख्स दिखाया गया है, बड़ा बिजनेसमैन है, वो शख्स नाराज़ है बाकायदा रियासत अली से कि तुमने क्यों ले ली स्पोर्ट्स की मिनिस्ट्री। हालांकि उसको ये बात पता नहीं है कि रियासत अली के क्या वालिद साहब की ये जमात है जिसमें उसको मिनिस्ट्री उसकी मर्ज़ी से दी जाएगी। हालांकि आमतौर पर होता यह है कि मिनिस्ट्री पार्टी चेयरमैन की जानिब से दी जाती है, कोई खुद से जाकर नहीं ये कहता जी कि मुझे फ़लाँ मिनिस्ट्री दे दें और उसको वो मिनिस्ट्री दे दी जाती है। और फिर वो जब मिनिस्ट्री चेंज करना चाहे वो मिनिस्ट्री उसकी मर्ज़ी के मुताबिक चेंज भी कर दी जाती है। कोई मजाक तो है नहीं ये, लेकिन इस ड्रामा में ये सब चीज़ों को मजाक दिखाया गया और अजीबो गरीब तरीके से ड्रामा को चलाया जा रहा है। मैं सख्त हैरान हूँ। एक और पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। अच्छा जी, दिखाया गया कि दिलशेर MMA फाइटर बन चुका है वो अब,
اور فائٹس وغیرہ کرنے کے دوران یہ دکھایا گیا ہے کہ جو اس کو فائٹس میں باقاعدہ طور پر لے کر آئی ہے ایک خاتون دکھائی گئی ہے، اس نے دلشیر سے ایک بات کی ہے دلشیر کی فائٹ سے پہلے. اس سے پہلے دلشیر کئی فائٹس کر چکا ہے اور اس فائٹ سے پہلے وہ اس کو یہ بات بولتی ہے. امیدیں ہیں بہت سارے لوگوں کی جو تم سے جڑی ہوئی ہیں. اچھا سوچنے کی بات ہے کہ کون سے لوگوں کی امیدیں وابستہ ہیں دلشیر کے ساتھ. اس کے بعد وہ ایک اور ڈائلاگ بولتی ہے، بہت سارے بڑے بڑے لوگوں کا پیسہ لگا ہوا ہے. لوگوں کی امیدیں بھی وابستہ ہیں دلشیر کے ساتھ اور لوگ دلشیر پر پیسہ بھی لگا رہے ہیں. کتنی حیرانے کی بات ہے جبکہ دلشیر 70-80 بلکہ میں کہوں گا کہ 85 سے 90% تک فائٹس ابھی تک جو ڈرامے میں دکھایا گیا ہے وہ ہارا ہے. بے شک اس کی کالج میں رنگ کے اندر فائٹس ہوں یا یہ اسٹریٹ فائٹس ہوں، یہ سب کی سب فائٹس وہ ہارتا آ رہا ہے اور چند ایک فائٹس وہ جیتا ہوگا بالکل بیکار لوگوں سے. اس کے باوجود پتہ نہیں کون سے لوگ ہیں جو دلشیر کے فین ہو چکے ہیں اور دلشیر پر پیسہ لگا رہے ہیں. شاید وہ لوگ پاگل ہیں یا ہم دیکھنے والے پاگل ہیں جو کہ اس بات کو ایکسیپٹ کر لیں، مان لیں. اچھا اس کے بعد جناب ایک اور بڑی بونگی دکھائی گئی ہے، بونگی کہیں بلنڈر کہیں کیا کہہ سکتا ہوں میں اس کو. دلشیر کے حوالے سے اس کی بہن ایک جگہ پر یہ بات کرتی ہے کہ جی اس کو سپورٹس کوٹے میں یہاں پر بھرتی کیا گیا ہے اس کالج کے اندر، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کا فائٹس وغیرہ کرنا ہے یا سپورٹس میں حصہ لینا تو اس کا کام ہے. میں حیران اس چیز پر ہوا ہوں کہ کون سا سپورٹس کوٹا، اور چلیے جی سپورٹس کوٹا مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، لیکن سپورٹس کوٹا پر کسی ایسے شخص کو کسی جگہ پر داخلہ دیا جا سکتا ہے یا کوئی ایسی چیز فراہم کی جا سکتی ہے جو شخص فائٹس جیت ہی نہ رہا ہو. اور دلشیر نے کون سا نیشنل لیول کا یا انٹرنیشنل لیول کا یا کسی علاقائی سطح پر فائٹس جیتی ہیں، کون سے ایسی وہ ٹورنامنٹس اور چیمپئن شپس جیتا ہے جس کے بعد اس کو سپورٹس کوٹا میں اس طرح سے یونیورسٹی میں داخلہ مل گیا. میں بڑا حیران ہوا ہوں کہ ایک بندے کا سپورٹس میں کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے، صرف وہ پہلوان دکھایا گیا اور اس میں بھی کوئی اس کی گیم ہی نہیں ہے کہ باقاعدہ طور پر وہ کسی جگہ پر کسی لیول پر کھیلا ہو کہ اس کے پاس کوئی ریکارڈ ہو ایسا کہ جس کی بیس پر اس نے یہ ایڈمیشن حاصل کیا ہو. جبکہ دکھایا تو یہ گیا تھا ہمیں کچھ ایپیسوڈز پہلے کہ جی اس نے باقاعدہ پیپر پاس کیے ہیں اور اس کے بعد وہ یونیورسٹی میں آ کے داخل ہوا ہے. تو یہ کس طرح کی بات دکھائی گئی ہے جی کہ اب اچانک سے وہ سپورٹس کوٹے میں ایک سپورٹس مین آ گیا اور داخل ہو گیا. میں اتنا زیادہ حیران ہوں اس ڈرامہ کے اوپر اور اس ڈرامہ کے اسکرپٹ کے اوپر کہ آپ کی سوچ ہے. میں کافی عرصے سے اس ڈرامہ پر ریویو کر ہی نہیں تھا پایا. میں اتنی زیادہ امیدیں لگا کر اس ڈرامہ کو میں نے دیکھنا شروع کیا تھا، لیکن جب میں نے اس ڈرامہ کو دیکھنا شروع کیا اور اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ ساری امیدیں ٹوٹیں اور مجھے نظر آیا کہ اس ڈرامے کے ساتھ تو مذاق ہو رہا ہے اور عجیب و غریب سے طریقے سے سچویشنز کو ان کیا جا رہا ہے، آؤٹ کیا جا رہا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی. ایسا لگتا ہے کہ ڈرامہ کے ایڈیٹر کی بھی غلطی ہے اور ڈائریکٹر کی بھی غلطی ہے کہ اتنے سارے سینز انہوں نے ریکارڈ کیے ہوئے ہیں کہ اب اس موقع پر آ کر جو ایک کے بعد ایک سین بنتا ہے سٹوری سے وہ میچ ہی نہیں کرتا اور بہت زیادہ سین ایسا لگتا ہے کہ سٹوری میں بلا وجہ سے نکال دیے گئے ہیں شاید ایپیسوڈز میں سے. اس وجہ سے ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ کیوں ہوا. اور اس کے بعد جس طریقے سے سٹوری کو دکھایا جا رہا ہے ہم سب کو جو بلنڈرز بڑے بڑے دکھائے جا رہے ہیں. کچھ عرصہ پہلے یہ دکھایا گیا تھا جی کہ حاکم پہلوان بدماش بن گیا اچانک سے اور سپاریاں لینا شروع کر دی ہیں، اس نے لوگوں کی زمینیں خالی کروانا شروع کر دی ہیں، قبضے چھڑوانا شروع کر دیے ہیں. وہ سین ایک دم سے پھر غائب کر دیا گیا اور حاکم پہلوان پھر سے ایک عام چپل والا بن گیا اور پھر سے وہ سیاست میں آ گیا اور الیکشن لڑ لی اس نے. ان سب چیزوں سے بہت زیادہ حیران ہوا ہوں میں. اتنی زیادہ باتیں اور اتنے زیادہ بلنڈرز ہیں اس کے بارے میں ڈسکس کرنے کے لیے کہ میرے خیال سے 1 گھنٹے کی ویڈیو بھی کم پڑے گی. کوشش کروں گا کہ ایک اور ویڈیو بنا سکوں اور اس کے مزید جو غلطیاں اور مزید خراب پوائنٹس ہیں ان کی نشاندہی کر سکوں. ایک بات آخر میں کہنا چاہوں گا کہ میں کسی کی پرفارمنس پر یہاں پر سوال نہیں کھڑا کرتا. پرفارمنس اپنی جگہ سب کی زبردست ہے، لیکن اسکرپٹ اور ڈائریکشن اتنی خراب ہے کہ پرفارمنس کی کوئی ویلیو نہیں ہے اور کوئی وزن ہی نہیں ہے پرفارمنس کا نظر آ رہا مجھے اس وقت تک. بہرحال جی یہ میری رائے اور میرا انالیسس تھا. آپ ابھی تک اس ڈرامہ کو دیکھ کر کیا اس پر رائے قائم کر پائے ہیں اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں یا واقعی میں یہ ساری غلطیاں ڈرامہ میں موجود ہیں؟ مجھے اس حوالے سے کمنٹس کے ذریعے لازمی بتائیے گا. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ایسی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا. بیل کے آئیکن پر کلک کر کے آل پر لازمی کلک کیجئے گا. اللہ حافظ.